बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो जो है वो एक रस्मी मुलाकात, गपशप या इंटरव्यू के हवाले से है, जो एक नया सिलसिला शुरू किया है। ये आज मार खालिद हुसैन सयाल एडवोकेट जो मुल्तान से जिनका ताल्लुक़ है, उनसे आपकी मुलाकात करवाने लगे हैं और उनके पास हम इस वक्त मौजूद हैं और उनसे जानेंगे। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिए। चलते हैं मार खालिद सयाल साहब की तरफ। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान साहब, ये मैंने वकालत इस शोबे में मुझे शौक़ शुरू में तो था नहीं। मेरे वाले साहब की ख्वाहिश थी कि आप जो है ना MBBS डॉक्टर बने। मैंने FSC की, इसके बाद जो है ना वो मेरिट ना बना, तो मुझे वाले साहब ने कहा अगर आपने डॉक्टर नहीं बने तो फिर आप LLB करें। मैंने LLB करके फिर इस शोबे में आ गया, दिलचस्पी से काम किया, बहुत मेहनत की। और हमारी फैमिली में पहले कोई भी यानी एडवोकेट नहीं था, तो मैं पहला ही बंदा था कि जिसने LLB करके मैं इस फील्ड में आया और इस फील्ड में मैंने मेहनत की है और अल्लाह के फजल से मुझे बहुत खुशी हुई है। और मुझे अब मेरी वकालत को तकरीबन 22 ईयर हो चुके हैं, तो बहुत कुछ सीखा भी है और बहुत कुछ लर्न भी किया, अर्न भी किया है, बहुत कुछ किया है। इधर इंटर हुआ तो सिविल सूट काफ़ी सारे मैंने किए। तो एक सिविल कोर्ट में मेरा केस था, दावा इस्तकरार हक, सूट फॉर डिक्लेरेशन। उसमें मैं गया तो उसके अंदर जो है ना वो पेशी लेने के लिए रूटीन में बंदा जाता है, रिटर्न स्टेटमेंट जमा करवाता है या आगे फर्दर प्रोसीडिंग जो भी होती है। तो शुरू में चूँकि मैं नया था, तो वहाँ रीडर साहब के पास मैं जब भी जाता, मेरे केस के अंदर कोई उसकी आगे एडजस्टमेंट पहले ही हुई पड़ी होती थी। तो 3-4 मौके पे मैं जब भी गया तो ऐसे ही हुआ पड़ा था। तो मैंने फिर जो है ना एक दिन जो है ना मुझे थोड़ा सा गुस्सा आने लग गया। रीडर को मैंने कहा यार, मैं जब भी आता हूँ आप पहले ही पेशी लगा के बैठे होते हो। तो उन्होंने कहा जाई साहब से बात करें। तो वो फिर इधर सिविल सूट, वो गादी साहब होते थे उस वक्त ज़माने में, उन्होंने मुझे कहा जी हाँ जी वकील साहब खैर है, आप नौजवान हैं, अभी नए हैं, क्या खैर है, क्यों गुस्सा कर रहे हैं। तो मैंने फिर जाई साहब से कहा, मैंने कहा सर ऐसे ऐसे बात है। उन्होंने कहा कि आपको वकालत करते हुए कितना अर्सा हो गया। मैंने कहा सर मुझे अभी 2 साल हुए हैं। कहता है ये दीवानी का केस है, आपको तो पता नहीं, दीवानी में तो दीवाना होना पड़ता है जिस वजह से अच्छा आप जो है ना इस तरह अगर करोगे तो फिर आप वकालत नहीं कर सकते अगर गुस्सा। एक दफ़ा ये सिचुएशन हुई कि सूट फॉर डिक्लेरेशन था, तो वो सीनियर सिविल जज की कोर्ट में था। वो भी शुरू में ऐसे मैं उसमें रिटर्न स्टेटमेंट और पावर ऑफ अटॉर्नी सबमिट करके दूसरी कोर्टों में चला गया। तो उसमें डिफेंडेंट 3 और भी थे। तो मैंने कहा जब मेरा तो वकालतनामा गया पड़ा, जब मैं दोबारा आऊँगा वापस रूटीन में पेशी आके कोई बहस ऐसी लग गई होगी उसमें तो नहीं भेजे इधर उधर। तो वो जब मैंने पता किया कोई डिफेंडेंट शायद आ गए हों, कोई भी डिफेंडेंट हाजिर नहीं था, तो जज साहब ने मेरा भी 4 डिफेंडेंट तमाम को जो है ना एक तरफा करके ना कार्रवाई एक तरफा करके आगे एडजर्नमेंट लगा। जज साहब से मैंने बात की तो जज साहब मुझे कहने लगे वो मुझे रीडर ने बताया ही नहीं है कि भाई जो है ना वो आपका वकालतनामा, मैंने तो तमाम को एक तरफा कर दिया। मुझे बड़ा जो है ना वो इस बात पे जो है ना हैरानगी हुई कि एक चीज़ जब सबमिट हुई ना रीडर ने उसको इन्फॉर्म किया, ना ही जज साहब ने खुद देखी, ऐसे कार्रवाई उन्होंने कर दी। तो यहाँ सिचुएशन ये होती है। फिर उसके अगेंस्ट मैं ऊपर एपेलेट कोर्ट में चला गया। वहाँ जो है ना चलते रहे, बहस शहस हुई। और बहस जब वहाँ मैंने की तो वहाँ भी सिचुएशन ये थी कि फाइनल जब बहस थी तो जज साहब ने मुझे कहा कि ये चूँकि मैं वहाँ गया था मनसूखी कार्रवाई एक तरफा के अगेंस्ट, तो जज साहब ने कहा कि इसमें आपको रूलिंग शूलिंग दे ना। मैंने कहा सर रूलिंग तो जब मेरी दरख्वास्त उन्होंने खारिज किया विद इन 30 डे थे, तो जज साहब ने कहा कि मैं कहता हूँ 30 डे के ऊपर होती है, ये मियाद इसकी ज़्यादा होती है। तो मैं मुख्तलिफ मेरे दोस्तों शोस्तों के पास गया, CPC निकाली, वहाँ भी 30 डे लिखी हुई थी। हर दोस्त ने यही कहा कि 30 दिन होती है जी मनसूखी कार्रवाई की दरख्वास्त के अगेंस्ट, 30 डेज से ऊपर आप तो वो नहीं इंटरटेन होगी। मैंने कहा सर अच्छा। मैं फिर एक इधर होते थे मुल्तान में मलिक अपना हकीम अमीर बख्श अवान साहब, उनके पास जब मैं गया तो उन्होंने कहा कि आपने CPC में देखिए मनसूखी कार्रवाई की दरख्वास्त में कितनी पीरियड। मैंने कहा लिमिटेशन। मैंने कहा वहाँ तो सर 30 डे लिखी हुई है जो मेरे पास है। कहता है आप जो है ना लाइब्रेरी में चले जाओ, वहाँ जो है ना उनसे कहें कि आप हकीम अमीर बख्श अवान साहब की CPC थे। वो मैं लाइब्रेरी चला गया तो हकीम साहब भी देखे, ऐसे ऐसे खान साहब अच्छे लोग भी हैं, वो मेरे पीछे है, मुझे कोई इल्म नहीं है। मैं जहाँ वहाँ ऐसे हिलाया बाजू से पकड़ के, कहता इधर मुझे दिखाएं जी, मैं आपको ढूंढ के देता हूँ। तो ये अच्छे लोग थे। वो अब अल्लाह उनको जवार रहमत में जगह था फरमाए, फौत हो गए हैं, अब हम उनको याद कर रहे हैं। उन्होंने मुझे फिर रूलिंग निकाल के दी जिसमें ये 3 साल में आती, जो कि 30 डे लिखी हुई CPC में बंदा, उसकी 3 ईयर जो है ना में आती। 3 रूलिंग उन्होंने मुझे निकाल के दी। वो मैंने जाकर जज साहब को दी और तो उन्होंने मुझे शाबाश भी दी और मेरी वो जो है ना केस भी एक्सेप्ट हो गया। देहात से था मैं, सारी ज़िंदगी जो है ना पढ़ता भी देहात में रहा हूँ। मैंने ग्रेजुएशन भी जो की है ना मैंने दिए पे की है। उस वक्त लाइट भी नहीं होती थी हमारे पास, तो दिए पे मैं पढ़ता था, दिया जला के पढ़ता था। तो वहाँ फिर देहातों में काम भी हम करते थे घरेलू, और ये पढ़ते भी थे। इसके बाद जब मैंने लॉ में एडमिशन लिया तो उस वक्त हमारे यहाँ लाइट आई और वहाँ मैंने मकसद अपना LLB मुकम्मल की। शुरू में देहात में चूँकि जब मेरे एरिया में 10-10 किलोमीटर करीब कोई वकील नहीं था, मैं पहले ही वकील बनना था, तो लोग मुझे कहते थे कि जी अमार साहब माशाल्लाह जी वकील बन गए हैं। केसेस मेरे पास जब लॉ का अभी पार्ट फर्स्ट था तो मैं अपने उस्ताद के पास मकसद जूनियरशिप थी, तो मैं पार्ट फर्स्ट में तो अभी था, अभी तो पढ़ रहा था। तो मैंने जो है ना इधर वैसे कभी कभी घंटे 2 घंटे के लिए कचहरी भी ज्वाइन मैंने कर ली थी। मियां अमजद साहब
جو میرے استاد تھے، تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت جگہ دے، وہ فوت ہو چکے ہیں، ان کے پاس میں آتا تھا تو کیسز شروع میں میرے پاس آنے لگ گئے تھے. جب میں نے لا کیا 3 سال وہ گزارے، 3 ایئر کورس اس وقت ہوتا تھا، تو باقی 2 سال کے 5 سال جب میرے مکمل ہوئے تھے اس وقت تو میرے کم از کم 20-25 کیس میرے اپنے ذاتی ہو گئے تھے ڈیری کے اندر. پھر مجھے 2003 میں جو ہے نا مجھے لیگل ایڈوائزری مل گئی HBFC کی، اس 2006 میں پھر وابڈا کی مل گئی اور 7 زرعی ترقیاتی بینک کی. ان کا پھر میں نے بہت کام کیا ہے. اب ماشاءاللہ میرے پاس یہ بینکنگ کا کام بھی بہت ہے 50% میں بینکنگ کورٹ میں کام کرتا ہوں، 50% مسلینیس کرتا ہوں، جس میں کریمنل، سیول کے ہو گئے، فیملی میٹر، جو بھی آئے نا چھوٹے سے لے کے بڑے تک جو کام آیا نا، میں نے کبھی کسی کو یہ نہیں کہا کہ بھائی جو ہے نا یہ کام مجھے نہیں آتا جی اور یہ میں چھوٹا کام نہیں کرتا ہوں. میں نے ذہن میں یہ رکھی ہوئی ہے بات کہ جب میں شروع میں ہی آیا ہوں تو مجھے چھوٹے چھوٹے کیسز آتے رہے ہیں. اب بھی میں وہ چھوٹے لے لیتا ہوں، یہ میرے ذہن میں نہیں ہے کہ میں اب اسپیشلسٹ ہو گیا ہوں. پہلے سے میں ہر ایڈوکیٹ کی اپنی ذاتی اوپینین ہوتی ہے. میری اوپینین اس پہ یہ ہے، غور سے دیکھا جائے تو جیسے ہماری بہاؤد ذکر یونیورسٹی بنی ہوئی ہے اسی طرز پہ اس کی بھی شکل نظر آتی ہے اور کلائنٹ کو بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے نا ججز بیٹھے ہیں یہاں علمت کا کمرہ ہے. اب پرانی کچہری میں بیٹھے ہیں یہاں تو پتہ ہی نہیں چلتا، صبح بیل میں پیش ہوتے دھکم پیل اتنی ہوتی ہے کہ وکلا بیچارے ہمیں نہ ایویڈنس ہم کروا سکتے کسی کورٹ میں بیٹھ کے، جگہ ڈھونڈنی پڑتی ہے، دھکم پیل علیحدہ سے ہوتی ہے. تو یہاں بہت پریشانی ہے، کام تو کر رہے ہیں، پریشانی بہت زیادہ. میری اوپینین یہ تھی کہ وہاں اگر جو کام کم تھا اس وقت، یعنی ہمارے جو ہے نا یہ بار روم نہیں بنا ہوا تھا جب کچہری شفٹ ہوئی تھی، کچھ اور لائبریری نہیں تھی، یہ چیزیں اگر ہم ڈیمانڈ کرتے چیف جسٹس کو، گورنمنٹ کو ڈیمانڈ کرتے تو وہ ہمیں وہ بنوا دیتے اور بہتر وہیں تھی کچہری. شادی سے تعلق، شادی میری 2012 میں ہوئی ہے، اس میں اب میری اللہ نے مجھے ایک بیٹی دی ہے، بیٹی ہے اور ایک بیٹا ہے. بس وہ علم حاصل کر رہے ہیں. بچے میرے جو ہے نا بھی پڑھ رہے ہیں، کم از کم میں یہ چاہتا ہوں بچے چھوٹے ہیں ابھی. بیٹی میری بڑی ہے، ابھی 7ویں کلاس میں ہے، وہ اگر میٹرک جب کر جائے گی پھر ہی بچے کو کچھ نہ کچھ ان کا بھی ذہن دیکھیں گے بھائی وہ کیا چاہتے ہیں اور پھر اپنا بھی دیکھیں گے. یا تو ہو سکتا ہے اگر بیٹی کو تو نہیں، بیٹے کو شاید میں ایڈوکیٹ بنانے کی میرے ذہن میں ہے خواہش. اس میں یہ ہے کہ گورنمنٹ یا ارباب اختیار کو تو ہم یہ کہیں گے کہ وکالت کے شعبے میں شروع میں جیسے کوئی وکیل آتا ہے اس کے لیے بہت پرابلم ہوتے ہیں. وہ پڑھ کے جب وہ LLB کرتا ہے اس کے ذہن میں بھی یہی ہوتا ہے اور پیرنٹس بھی یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اب میرا بیٹا جو ہے نا پڑھ گیا، کچہری جا رہا ہے تو بہت سارے جو ہے نا وہ کوئی پیمنٹ لے آئے گا جس سے جو ہے نا اتنے سال تو ہم اس کو پڑھاتے رہے، اخراجات تو ہوتے ہیں. تو اس کے لیے شروع میں نئے وکلا کے لیے بہت مسائل ہوتے ہیں. چیمبر کے مسائل ہیں، چیمبر یہاں نہیں ملتے، یہاں جگہ نہیں ہے. ہماری پرانی کچہری میں تو بڑے مسائل آئے کھڑے ہیں. اب ساتھ یہ ٹاور بن تو رہا ہے، ابھی اس کو ٹائم لگے گا، پتہ نہیں کتنا. ہمارے کچہری کے حوالے سے بھی تو چلنی چاہیے بس، تاکہ جس میں ایک جونیئر وکیل ہیں یا کوئی سینئر بھی اگر آنا چاہتا ہے تو اس پہ جو ہے نا وہ آئے، اس کو کوئی فائدہ پہنچے. تو یہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ کم از کم ارباب اختیار جو ہے وہ کم از کم بس وغیرہ کا کوئی انتظام کر دیں، یا کوئی ویگنیں ایک دو ہماری چلنی چاہیے. جیسے یہ ڈسٹرکٹ کورٹ سے ہائی کورٹ جاتی ہیں تو یہ بھی سٹی میں بھی کم از کم جو ہے نا ان کو جو ہے نا چلنا چاہیے. اس کے علاوہ یا کوئی اس طرح کا کوئی ہمارا وظیفہ بن جائے ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کے حوالے سے کہ ایک نئے وکیل کو کم از کم 15-20 ہزار پر منتھ دیا جائے، جس حوالے سے وہ اپنے شروع میں مسائل اپنے حل کر سکے. بعد میں جیسے اس کا ٹائم گزرے گا وہ یہاں خود بخود ہی وہ کام کرنے لگ جائے گا، کیسز بھی اس کے پاس آنے لگ جاتے ہیں. کہ نئے آنے والے دوستوں کو محنت کرنی چاہیے. جب وہ شروع میں آتے ہیں تو بیسک جو ہمارے لا کے حوالے سے چیزیں ہیں وہ ان کو سیکھنی چاہیے. شروع میں سمن نوٹس طلبانے یہ کیسے پورے ہوتے ہیں. نہیں تو ہمارے اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جو نئے وکلا آتے ہیں وہ یہاں آ کے صرف دوستوں کے ساتھ گپیں لگاتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں اور یہ جو ہے نا بیسک چیزوں پہ توجہ نہیں دیتے. چلے جاتے ہیں کوئی رولنگ ہوتی ہے، کتابوں کو پڑھنا چاہیے، وہ کتابیں پڑھنے کے بعد وہاں جا کے رولنگ نکلوا کے وہ سبمٹ کر دیتے ہیں کورٹ میں اگر کوئی دینی ہوتی ہے. تو کم از کم ایک تو نئے جو وکلا آ رہے ہیں، ایک تو سینئر وکلا کا ادب کرنا چاہیے. اکثر ہم نے عدالتوں میں دیکھا ہے کہ وہاں جو ہے نا سینئر وکیل جونیئر وکیل بیٹھے اور سینئر بعد میں جاتا ہے تو وہ بیٹھے رہتے ہیں، کھڑے نہیں ہوتے. یہ سارے ایسے نہیں ہیں، چاند ایک وکلا کو میں نے خود بھی آبزرو کیا ہے اور وہ بیٹھے رہتے ہیں. جب ان کو رسپیکٹ کرنی چاہیے، وہ رسپیکٹ کریں تو کل کلاں کو انہوں نے بھی تو سینئر بننا ہوتا ہے. یہ چیزیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ محنت کریں اپنا تو یہ کامیابی پھر ان کے قدم چومے گی. میں جو ہمارا جو الیکشن ڈے ہوتا ہے، یہ الیکشن ہے، یہ ایک بہت اچھی چیز ہے. اس سے وکیل ایک دوسرے کے ساتھ ملتے بھی ہیں، گپے شپے مل جاتے ہیں. اگر یہ ہمارا جو جیسے جو شعبہ ہے نا، اس میں اگر ہم اتنا تھک جاتا ہے ذہنی طور پہ کہ وہ ملنے کا ایک بہانہ بھی ہے اور وکیل ایک دوسرے کو ملتے بھی ہیں اور دوسرا گپ شپ بھی ہو جاتی ہے. ورنہ تو ایک وکیل کام کر کے گھر چلا جاتا ہے، صبح پھر وہی کام ہوتا ہے. تو باقی جو ہے نا ہر اس شعبے کے اندر جو ہے مسائل زیادہ ہیں اور جب بندہ سینئر ہوتا ہے پھر جا کے کچھ نہ کچھ اس کے معاملات حل ہوتے ہیں. جو یہ تھے ہمارے مار خالد سیال صاحب. آج ہم نے ان کا انٹرویو کیا ہے اور ان کے ساتھ کچھ گپ شپ کی ہے. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور اس حوالے سے ہمیں جو ہے وہ کمنٹس کیجیے، بتائیں. اور جن وکلا صاحبان سے آپ جو ہے وہ ملنا چاہتے ہوں اس چینل کے ذریعے ان کا بھی بتائیں کمنٹس کے ذریعے. اس ویڈیو کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے. میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.